सीनियर सहाफ़ी हैं, मारूफ तज्ज़ियाकार हैं, कॉलमिस्ट हैं, जनाब तौफीक भट्ट साहब। अस्सलाम वालेकुम तौफीक भट्ट साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। भट्ट साहब, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इस्लामाबाद की फ़ज़ाओं अल्हम्दुलिल्लाह के जी। बाद आप जो है वो यहाँ पे वापस आए हैं, और कोरोना इस वक्त जारी है, उसके वार भी जारी हैं। हुकूमती इक़दामात को सर आप किस नज़र से देखते हैं? और स्पेशल मैं जिक्र करना चाहूँगा सर, ये जो क्वारंटीन सेंटर एक्सपो में बनाया गया, जिसको स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल जो है वो कहा गया। देखें, गुजारिश ये है कि हुकूमती इक़दामात तो उनका पोल तो कल हसन निसार साहब ने जी जी। ये जो सेंटर बनाया गया है इस हवाले से जो खोला है, और हसन निसार साहब को तो बहुत ही समझा जाता है कि वो इस हुकूमत के बहुत ज्यादा वेल विशर हैं। और अगर उन्होंने पूरे एदादो शुमार के साथ कच्चा चट्टा खोल के रख दिया है इनका, तो फिर हुकूमत को या तो जो उन्होंने एदादो शुमार बताए हैं और वो जो बहुत ही खौफनाक है कि इतना पैसा खर्च हुआ और उसकी अफादियत जो है वो बिल्कुल सिफर है, कम से कम हमारी मालूमात के मुताबिक तो सिफर है। तो उस पे हुकूमत को देखना चाहिए कि उन्हें क्या करना है, या फिर वो हसन निसार साहब की वो कहें कि जी ये हसन निसार साहब ठीक नहीं कर रहे, लेकिन अब अभी तक चूंकि हुकूमत की तरफ से कोई वजाहत उस नहीं पर आई। नहीं आई जी या जी। तरदीद उसकी नहीं आई, तो इसका मतलब ये है कि हमारी जो पंजाब हुकूमत है उसके जो करता धरता है वो शायद शर्मिंदा है कि जो कुछ वो फरमा रहे हैं हसन निसार साहब उस हवाले से। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक हुकूमती इक़दामात हैं, तो मेरे ख्याल में जो पंजाब में हुकूमत है वो बेचारी इतने जोगी है ही नहीं कि हम उससे किसी अच्छे और मुअस्सर इक़दामात की, और इतनी जो ये आफत आई हुई है जिसको कुछ लोग दुनियावी आफत कह रहे हैं, कुछ लोग हाँ। इसको जो है वो दीनी आफत कह रहे हैं। जी जी। तो ये जो आफत आई हुई है, तो ये जो पंजाब हुकूमत है ये इस अहल ही नहीं है कि हम इनसे ये कोई तवक्को रखें कि ये कोई बेहतरी करेंगे किसी मामले में या कोई कारकर्दगी दिखाएंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने जब ये आफत नहीं आई हुई थी तो 2 साल गुजरने वाले हैं, क्या कारकर्दगी दिखाई है वजीर सेहत ने? अस्पतालों की क्या कारकर्दगी बेहतर हुई है 2 सालों में? यानी ये कहते हैं कि जी पिछले 30-40 सालों का जो निजाम है उसको हम 2 सालों में या 1.5 साल में कैसे तब्दील कर सकते हैं? तो इनके पहले दावे को हम कहाँ लेके जाएं कि अच्छा, जनाब 100 दिनों में हम सब कुछ ठीक कर भट्ट देंगे। साहब, चले, अब तो मैं पूरे 2 साल होने वाले जी जी। हैं, लोग परेशान हैं। अच्छा, ये तो हुई हुकूमत की बात। अच्छा जहां भट्ट साहब, तक मैं एक आपने ज़िमनी सवाल है आपसे करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जी जानता हूँ कि आपकी बड़ी कुर्बत है खान साहब से, और आप मशवरे देते हैं लेकिन उसके बाद सुना भी देते हैं आप खरी खरी, जिसकी वजह से आप का राब्ता मुनक़ते भी हो जाता है। पिछले दिनों आपकी मुलाकात हुई है खान साहब से, और उस जी मुलाकात में भी आपने पंजाब हुकूमत के हवाले से कोई बात नहीं की। वैसे तो आपने बड़े इकदामात की बात की है, और ये बड़ी बात है कि आपने उनके सामने ये तमाम बातें की हैं। तो इस हवाले से जो पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी है, इस हवाले से कोई बात हुई थी सर? 3-4 मौज़ूआत पर बात हुई, जिसमें एक तो सबसे ज्यादा मौजू जिस पे वो बोलते रहे वो जहांगीर तरीन का था। दूसरा, वो अपनी कुछ जो ऐसी मजबूरियां हैं उनके बारे में एक दोस्त जो दूसरे दोस्त को बता सकता है, जो ऑफ द रिकॉर्ड थी, जी जी। वो उन्होंने बताई। कोरोना के हवाले से उन्होंने कहा कि गरीबों के हालात जो हैं वो बहुत ही बुरे हैं और पाकिस्तान में गुर्बत चूंकि बहुत ज्यादा है, इसलिए हम एक मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ नहीं जा सकते हैं, उसमें हमारी कुछ मजबूरियां हैं। इस टाइप की उनसे बहुत बातें हुई। और उससे पहले इस मुलाकात में तो कोई खास और तफसील के साथ पंजाब हुकूमत के बारे में बात नहीं हुई, लेकिन उससे पहले कई बार उनसे पंजाब हुकूमत के बारे में बात हो चुकी है, और वज़ीर आला पंजाब के बारे में कई बार उनसे बात हो चुकी है। बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि अब 2 साल हो गए हैं, और 2 साल में अगर बुज़दार साहब वाकई कोई कारकर्दगी अपनी नहीं दिखा सके और वो वाकई इमरान खान साहब से या तब्दीली से वाकई मोहब्बत करते हैं, तो उन्हें चाहिए वो खुद खान साहब को ये पेशकश कर दें हाँ कि बिल्कुल। जनाब आपने मुझे 2 साल दिए हैं, 2 साल में मैं अवाम की उम्मीदों और तवक्कुआत पे चूंकि पूरा नहीं उतर सका, तो मैं नहीं चाहता कि मजीद मेरी वजह से आपकी
سیاسی یا اخلاقی پوزیشن جو ہے وہ کمزور ہو تو آپ سے میری یہ استدعا ہے، یہ گزارش ہے کہ آپ میری جگہ پر کوئی اہل وزیر اعلیٰ لے کے آئیں جو واقعی اس قابل ہو. یہ عثمان بزدار بیچارے کا قصور نہیں ہے، وہ ان کے پاس اتنی اہلیت ہی نہیں ہے، ان کے پاس اتنی قابلیت اور صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ پنجاب جیسے بڑے صوبے میں جو ایک مسائل ہیں اتنے بڑے بڑے، ان سے وہ نمٹ سکے. بٹ صاحب مجھے یاد ہے کہ آپ کو جس عہدے کی آفر ہوئی تھی آپ نے تو ریجیکٹ کر دیا تھا. یہ بزدار صاحب ہیں سر، تحصیل ناظم رہے ہیں، ان کو اب سی ایم ہاؤس میں جگہ مل گئی، ان کی لاٹری لگ گئی، اب کیا وہ انکار کریں گے سر؟ نہیں، میں طارق آپ تو چھوٹے بھائی ہیں بڑے، میں آپ سے ادب سے یہ کہوں گا، میں نے بالکل ریجیکٹ کا لفظ نہیں ہے، میں نے اس پہ معذرت کی تھی، معذرت کر لی تھی آپ نے. یہ تو آپ کی جن کے ساری ہے سر. اور میں یہ کام کر نہیں سکتا. میں نے انہیں کہا تھا کہ جی میں تو زیادہ سے زیادہ ایک کلاس پڑھا سکتا ہوں یا میں ہفتے میں 2-4 کالم لکھ سکتا ہوں، تو اس لیے میں نے کہا. بٹ صاحب تو یہ بھی نہیں کر سکتے سر، بزدار صاحب تو یہ بھی نہیں کر سکتے. کا اندازہ تھا کہ میں جس کام کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے، جو ذمہ داری سونپی جا رہی ہے، میں وہ نہیں نبھا سکوں گا، تو میں نے معذرت کر لی تھی. اب میرا خیال ہے کہ وقت ہے کہ عثمان بزدار صاحب بھی جو ہے وہ معذرت کر لیں. وہ شاید اپنی ہمت کے مطابق بھاگ دوڑ کرتے ہوں گے، لیکن اس بھاگ دوڑ کا کوئی اثر اگر نہیں ہو رہا تو پھر انہیں سنجیدگی سے سوچنا چاہیے کہ یہ منصب جو ہے وہ کسی اور اہل آدمی کو سونپ دے. وہ خان صاحب سے خود ہی کہہ دے. خان صاحب تو ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اور اس محبت کے نتیجے میں انہیں یہ بھی پرواہ نہیں ہے کہ صوبہ برباد ہو رہا ہے یا آباد ہو رہا ہے. تو خان صاحب کی اسی محبت کو پیش نظر رکھتے ہوئے وہ خود خان صاحب سے کہہ دیں کہ سر میری جگہ پہ اب آپ کسی اور کو لے کے آئیں تاکہ وہ اپنی صلاحیتیں آزمائے اور پنجاب کو بہتر انداز میں آگے جو ہے چلائیں. ایک بات میں اب آپ کے سوال کے دوسرے طرف آتا ہوں. آپ نے عوام کا کہا، آپ یقین کریں کہ یہ جو کہا جاتا ہے نا، پتہ نہیں یہ اس میں کوئی دینی حوالہ ہے یا دنیاوی حوالہ ہے. عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ جیسی قوم ہوگی ویسے حکمران اس پر مسلط کر دیے جائیں گے. تو عوام کو آپ دیکھ لیں نا، ہم ساری جو ہے وہ ابھی بھی 5 منٹ میرے لگ کے حکمرانوں پہ تنقید کرتے ہوئے، عوام کے جو حالات ہیں وہ بھی ہمارا میڈیا دکھا رہا ہے کہ عوام کو یوں لگتا ہے کہ جیسے موت کا کوئی خوف ہی نہیں ہے. یعنی وہ یا تو پھر یہ ان کے حالات ویسے ہی اتنے خراب ہیں کہ وہ موت کو بھی ایک زندگی ہی تصور کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یار مہنگائی سے مرنے سے بہتر ہے، اور یہ ناانصافی سے مرنے سے بہتر ہے، اور بددیانتی اور کرپشن اور جتنی لعنتیں پاکستان میں ہیں اس سے مرنے سے بہتر ہے کہ ایک ہی دفعہ جو ہے وہ کرونا سے ہم جو ہے مر جائیں. اور وہ میدان میں نکل آئے ہیں کرونا سے مرنے کے لیے. کوئی احتیاطی تدابیر نہیں ہے، کوئی ان کو احساس نہیں ہے کہ جی ہمارے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، یا ہمارے سے کچھ لوگ ایسے وابستہ ہیں کہ ہمیں اپنی جان کی، اپنی زندگی کی حفاظت کرنا چاہیے. اتنا شعور ہی نہیں ہے. اور میں آپ کو بتاؤں، میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جن کے قریبی عزیزوں کی ڈیتھ ہوئی ہے کرونا کی وجہ سے، اس کے باوجود ان پر اس کا کوئی اثر نہیں، اور وہ کوئی احتیاطی تدابیر جو ہے وہ اختیار نہیں کر رہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بج رہی ہے. نہ حکومت ہماری جو ہے وہ ڈاوا ڈول ہے، مطلب وہ کوئی فیصلہ نہیں کر پا. یوں لگتا ہے کہ جیسے حکومت کے پاس وہ بیچاری جو ہے نا، کوئی فیصلہ ہی نہیں ہے حکومت کے پاس کہ ہم کوئی ایک کلیئر کٹ فیصلہ کریں. اور اسی طرح دوسری طرف جو عوام ہے وہ ان کو بھی کوئی پرواہ نہیں ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں، وہ عوام ہے، جب تک ان کی پاؤں پہ پوری طرح، ان کی دم پہ پوری طرح پاؤں نہیں آئے گا نا، یہ بالکل یہ ایسے ہی رہیں گے معاملات جو چل رہے ہیں. سر بس دعا گو ہیں سر، قوم بھی احتیاط کرے، خصوصاً صرف حکومت پر تنقید نہیں. بہت اچھی بات کی آپ نے سر، بہت بہت شکریہ آپ کا توفیق بٹ صاحب اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے.